अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कभी अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क कहलाता था, जहां नील जैसा अजीम दरिया बहता है, जहां कदीम अमारात आज भी माजी की अजमत की गवाही देते हैं और जहां इस्लामी और अफ्रीकी सकाफत एक हैरत अंगेज़ इम्तजाज पेश करती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सूडान की, एक ऐसा मुल्क जिसने आज़ादी के बाद कई सियासी अतार चढ़ाव देखे, जिसकी मट्टी में सोना यानी गोल्ड छपा है, मगर इसी ज़मीन ने खाना जंगी, गुर्बत और कुदरती आफात का भी सामना किया। लेकिन सवाल ये है कि सूडान को अफ्रीका का दिल क्यों कहा जाता है? यहाँ के लोग किस ज़ुबान में बात करते हैं? सूडान के कदीम अहराम मिस्र के अहरामात से ज़्यादा पुराने हैं, क्या ये सच है? और आखिरकार सूडान दो हिस्सों में क्यों बट गया? इन तमाम दिलचस्प सवालों के जवाब हम आपको इस वीडियो में तफसील से बताएंगे, तो आखिर तक हमारे साथ रहिएगा, क्योंकि आप जानने वाले हैं इस मुल्क के वो राज जो आम लोग नहीं जानते। नाजरीन, सूडान अफ्रीका के शुमाल मशरक में वाक़ है। इसके शुमाल में मिस्र, मगरब में चाड और लीबिया, मशरक में बहर अहमर, रेड सी और अरीट्रिया, जबकि जनूब में जनूबी सूडान, साउथ सूडान वाक़ है। सूडान का रकबा करीबन 18 लाख मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है, जो इसे कभी अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क बनाता था। लेकिन 2011 में जब जनूबी स्वीडन अलग हुआ तो स्वीडन का साइज़ करीबन 1/3 कम हो गया। ये मुल्क कुदरती लिहाज से बेपनाह दौलत से मालामाल है, सोना, तेल, तांबा, ज़री ज़मीन, मगर सियासी अदम इस्तेकाम ने तरक्की को रोके रखा। स्वीडन का दिल समझा जाने वाला शहर खर्तूम वो जगह है जहाँ वाइट नाइल और ब्लू नाइल आपस में मिलकर ग्रेट नाइल बनते हैं। यही दरिया आगे चलकर मिस्र के सहराओं को हयात बख्शता है। खर्तूम ना सिर्फ स्वीडन का इंतज़ामी मरकज़ है, बल्कि यहाँ मुल्क की बड़ी यूनिवर्सिटियाँ, हुकूमती दफातर और अहम तारीखी इमारतें भी मौजूद हैं। ये शहर दिन में धूप से चमकता है और रात को नील के किनारे रोशनियों में नहा जाता है। नाज़रीन, स्वीडन की करीबन 90% आबादी मुसलमान है और यहाँ इस्लाम का असर ज़िंदगी के हर शोबे में नज़र आता है। नमाज, रोज़ा और इस्लामी त्यौहार यहाँ बड़े अकीदत से मनाए जाते हैं। स्वीडन की सरकारी ज़ुबानें दो हैं, अरबी जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है और अंग्रेज़ी जो तालीम और सरकारी अमूर में इस्तेमाल होती है। स्वीडन के लोग अरब और अफ्रीकी नस्लों का हसीन इम्तजाज हैं। यहाँ के लिबास में अफ्रीकी रंग और अरबी सादगी दोनों झलकते हैं। ख़वातीन अमूमन तौब पहनती हैं, जबकि मर्द जलाबिया या जलबाब पहनते हैं। स्वीडन की सकाफत मौसीकी, रक्स और मेहमान नवाजी से भरी हुई है। यहाँ के लोग दिल के बहुत नरम, मगर अपनी इज्जत और रवायात के मामले में सख्त हैं। नाज़रीन, स्वीडन की सरकारी करेंसी सूडानी पाउंड है। सियासी बहरानों और माशी मुश्किलात के बायस इसकी कदर में कई बार कमी वाक़या हो चुकी है, लेकिन मुल्क की माइशत बतदरीज बेहतरी की तरफ बढ़ रही है। 2025 तक स्वीडन की आबादी करीबन 46 मिलियन 4 करोड़ 60 लाख के करीब है। यहाँ की आबादी तेज़ी से बढ़ रही है और ज़्यादातर लोग नौजवान हैं। स्वीडन के करीबन 90% से ज़ायद लोग इस्लाम के पैरोकार हैं, ख़ास तौर पर अहले सुन्नत। नाज़रीन, स्वीडन ने 1 जनवरी 1956 को बरतानिया और मिस्र से आज़ादी हासिल की। ये दिन हर साल यौम आज़ादी के तौर पर कौमी सतह पर मनाया जाता है। स्वीडन कई दहाइयों तक शुमाली और जनूबी हिस्सों के दरमियान तनाज़ात का शिकार रहा। जनूबी हिस्से के लोग मज़हब, ज़ुबान और सकाफत के लिहाज से मुख्तलिफ थे। इसी इख्तलाफ ने 2011 में जनूबी स्वीडन को एक अलग मुल्क बनने पर मजबूर किया। यूँ दुनिया के नक्शे पर एक नया मुल्क साउथ स्वीडन वजूद में आया। फिर स्वीडन की मईशत ज़्यादातर ज़राअत, सोना, गोल्ड और तेल पर मबनी है। ये मुल्क दुनिया के उन चंद ममालिक में से है जहाँ ज़मीन इंतहाई ज़रख़ेज़ है, मगर सियासी अदम इस्तेकाम ने तरक्की को मुतासिर किया। स्वीडन का मौसम आम तौर पर गर्म और खुश्क होता है। शुमाली इलाके सहराई हैं, जबकि जनूबी हिस्से में बारिश ज़्यादा होती है। गर्मियों में दर्जा हरारत 45 डिग्री सेल्सियस अबूर कर जाता है। स्वीडन का मशहूर खाना किसरा है, जो एक तरफ की खमीरी रोटी है, इसके साथ बीन्स का सालन। सूडानी चाय बहुत मशहूर है। नाज़रीन, सूडान का सबसे कदीम शहर मरवे है, जो कभी कुश सल्तनत का दारुल-हुकूमत था। ये शहर अपने कदीम अहरामात, मुआबद और शाही कब्रों के लिए मशहूर है। यहाँ की तामीरात मिस्र की अहरामात से भी पुरानी मानी जाती हैं। जी हाँ नाज़रीन, सूडान में मिस्र से भी ज़्यादा अहरामात हैं। करीबन 200 से ज़ायद अहरामात से सूडान के मुख्तलिफ इलाकों में पाए जाते हैं। ख़ास तौर पर नूबिया के इलाके में ये अहराम बादशाहों और मुल्कों की कब्रें थीं जो हज़ारों साल पुरानी हैं। सूडान के सबसे मशहूर दरिया
نیل ریور ہے جو دنیا کے سب سے لمبے دریاؤں میں سے ایک ہے۔ یہاں وائٹ نیل جو یونگڈا سے ہوتا ہے اور بلو نیل جو ایتھوپیا سے آتا ہے آپس میں خرطوم میں ملتے ہیں۔ سوڈان کے پرچم میں لال، سفید، کالا اور سبز رنگ ہے۔ لال رنگ قربانی و جدوجہد کی علامت ہے، سفید امن اور امید کی علامت، کالا ملک کے نام سودان جس کا مطلب ہے سیاہ زمین کی نشاندہی کرتا ہے، سبز اسلام اور زراعت کی علامت ہے۔ ناظرین، سوڈان میں تعلیم کے مواقع محدود ہیں مگر شرعی خواندگی بتدریج بہتر ہو رہی ہے۔ افریقہ کی قدیم یونیورسٹی آف خرطوم بہترین یونیورسٹی میں شمار ہوتی ہے۔ دیہی علاقوں میں اب بھی تعلیمی سہولیات ناکافی ہیں۔ خواتین سویڈن کی معاشرت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ تعلیم، طب، صحافت اور کاروبار میں اب ان کی شرکت بڑھ رہی ہے، تاہم دیہی علاقوں میں سماجی کدنیں اب بھی موجود ہیں۔ ناظرین، سوڈان میں سب سے مقبول کھیل فٹ بال ہے۔ اس کے علاوہ سوڈان اس وقت 18 ریاستوں اسٹیٹس پر مشتمل جن میں ہر ایک کا گورنر اور اپنی مقامی انتظامیہ ہے۔ ناظرین، سوڈان کو اکثر سیلاب، خشک سالی اور ریت کے طوفان اور سٹارمز کا سامنا رہتا ہے۔ نیل کی تغیانی کئی بار بڑے نقصان کا باعث بن جاتی ہے۔ سوڈان کے لوگ اپنی مہمان نوازی، دینی لگاؤ اور روایتی سادگی کے لیے مشہور ہیں۔ مسافر کو کھانا، پانی اور سایہ دینا یہاں نیکی سمجھا جاتا ہے۔ سوڈان کی نائٹ لائف زیادہ تر پرسکون اور مذہبی ماحول پر مبنی ہے۔ چونکہ سوڈان ایک اسلامی ملک ہے اس لیے وہاں نائٹ کلب، بار اور شراب نوشی جیسی سرگرمیاں عام نہیں۔ حکومت نے عوامی مقامات پر الکحل اور رقص و موسیقی کے مغربی انداز پر سخت پابندیاں عائد کی ہوئی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں راتیں بے رونق ہوتی ہیں، بلکہ سوڈان کی راتوں کا اپنا منفرد حسین امتزاج ہے۔ ناظرین، سوڈان میں پلاسٹک شاپر بیگز قانونی طور پر ممنوع ہے۔ یہ قانون ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ سوڈان کی فوج سوڈانی آرمی کہلاتی ہے اور اس نے اقوام متحدہ کے کئی مشنوں میں امن قائم کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ قدیم سوڈان میں لوگ پتھروں یا سیمنٹ کے بجائے مٹی اور درختوں کے تنوں سے قلعے اور گھر بناتے تھے۔ آج بھی کچھ تاریخی علاقے جیسے کدما اور اولڈ ڈونگولا میں یہ عمارتیں موجود ہیں جو ہزاروں سال پرانی ہیں۔ سوڈان کے مشرقی علاقوں میں اونٹ نہ صرف سواری کے لیے بلکہ کاروبار کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اونٹوں کی دوڑ، خرید و فروخت اور دودھ سے سوڈان ہر سال کروڑوں ڈالر کماتا ہے۔ بہت سے علاقوں میں انٹرنیٹ اب بھی 2G یا 3G پر چلتا ہے، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ سوڈانی نوجوان فیس بک اور ٹک ٹاک پر بہت سرگرم ہے، خاص طور پر خرطوم میں۔ رپورٹس کے مطابق خرطوم کی آبادی ہر سال 4% کی رفتار سے بڑھ رہی ہے، جو افریقہ کے بڑے شہروں میں جیسے نیروبی اور لاگوس سے بھی زیادہ ہے۔ حیرت انگیز طور پر زیادہ تر علاقے خشک اور صحرائی ہیں، مگر نیل کے کنارے انتہائی زرخیز زمین موجود ہے جہاں کپاس، گندم اور شکر کی بڑی پیداوار ہوتی ہے۔ پاکستان سے سوڈان تک براہ راست فلائٹ فی الحال نہیں زیادہ چلتی۔ زیادہ تر لوگ ٹرانزٹ فلائٹ کے ذریعے جاتے ہیں۔ اسلام آباد، دوحہ خرطوم، کراچی دبئی خرطوم، لاہور استنبول خرطوم قریباً 9 سے 14 گھنٹے لگتے ہیں۔ پاکستانی شہریوں کو سوڈان جانے کے لیے ویزا لازمی درکار ہے۔ ویزا 2 طریقوں سے حاصل کیا جا سکتا ہے: ایمبیسی اپلیکیشن، سفارتخانے کے ذریعے، آن لائن ارائیول ویزا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو سوڈان کے بارے میں یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ آپ کو دنیا کے مزید حیرت انگیز ملکوں پر بنے ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی دلچسپ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور اگر آپ اس کا پارٹ 2 چاہتے ہیں تو برائے کرم ہمیں کامنٹس میں بتا دیں۔